अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरजू काजमी और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर मुक्तदिर खान साहब है। बहुत शुक्रिया सर, ताज आप आए, थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच आरजू, और आपके सुनने वालों को मेरा सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, वनक्कम। और सर आज हम जरा बात करना चाहेंगे जो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि जी न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं उनको दोबारा से उनका टेस्ट होना चाहिए जो अमेरिका के पास है। उसके ऊपर ईरान की तरफ से ऑब्जेक्शन भी आया है, कई कंट्रीज उसमें कंफर्टेबल फील नहीं कर रही, लेकिन क्या जरूरत क्या पड़ गई ट्रंप को ये बात करने की आपके ख्याल से? तो दो चीजें हुई हैं। एक के रशिया ने दो न्यूक्लियर रिलेटेड टेस्ट किए हैं। तो रशिया ने एक मिसाइल टेस्ट की जिसका रेंज पे लिमिट ही नहीं है, अनलिमिटेड रेंज है उसकी, कहीं तक भी जा सकती है वो। एंड इट इज ए मिसाइल जो आप कह सकते हैं इट्स ए डिलीवरी व्हीकल फॉर न्यूक्लियर वेपन्स। फिर रशिया ने और एक टेस्ट किया है, अंडर वाटर न्यूक्लियर ड्रोन। तो ये न्यूक्लियर हथियार नहीं है, लेकिन न्यूक्लियर आप कह सकते हैं, अगर तीर न्यूक्लियर है तो ये कमान है। सो दीज आर थिंग्स विच कैन लॉन्च न्यूक्लियर वेपन्स। और रशिया ने ये, तो अमेरिका और रशिया का कुछ अग्रीमेंट्स हैं ऑन न्यूक्लियर वेपन्स रिडक्शन के। वो जो अग्रीमेंट है वो ख़त्म पे आ रही है। तो तो आई थिंक उसको रिन्यू करना चाह रहा है रशिया, इसलिए इट हैज स्टार्टेड टेस्टिंग टू पुट प्रेशर ऑन अमेरिका। तो डोनाल्ड ट्रंप भी रिस्पॉन्ड कर रहे हैं उसी को बाय सेइंग अगर आप भी टेस्ट करेंगे तो हम भी टेस्ट करेंगे। एंड सो ही हैज अनाउंस के हम टेस्टिंग शुरू कर रहे हैं। तो जो जो साइंटिस्ट है यूएस के वो थोड़े से परेशान हैं, नॉट परेशान, दे आर सरप्राइज कि ज़रूरत क्या है। अमेरिका ने 1992 से अभी तक कोई न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किया है, और चाइना ने भी 1996 से। सो सिवाय इंडिया पाकिस्तान के जो रीसेंट टेस्ट हुए हैं, देयर हैवंट बीन मेनी मतलब न्यूक्लियर टेस्ट। लेकिन अमेरिका के पास फैसिलिटीज़ हैं। नेवाडा के पास कुछ 1300 स्क्वायर माइल्स की जगह है जहां वो चाहे तो ओवरग्राउंड या अंडरग्राउंड टेस्टिंग कर सकते हैं। लेकिन बहुत ही महंगी चीज़ है, 140 150 मिलियन डॉलर कह रहे हैं एस्टिमेट्स होंगे ये टेस्ट करने के। एंड देर इज़ नो नीड एक्चुअली, मतलब ये जो अभी करंटली जो कर रहे हैं वो सिमुलेशंस के थ्रू टेस्ट कर रहे हैं। और टेस्ट करने की मकसद ही ये है कि जो ऑलरेडी है न्यूक्लियर वेपन्स, अगर वो आर दे रेडी टू यूज़ कह सकते हैं आपके अभी। फॉर एग्जांपल बास 20 20 30 30 40 साल पुराने हो गए, तो आर दे रेडी टू बी यूज, क्या वो डिग्रेड तो नहीं हो गए? सो इन दैट कॉन्टेक्स्ट दे आर सेइंग कि वी नीड टू टेस्ट देम। बट ईरान का जो ऑब्जेक्शन है दैट इज ट्रू कि भाई ईरान के ऊपर तो आपने अभी अटैक किया उसके न्यूक्लियर प्रोग्राम को लिमिट करके, और आप अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम में रिसर्च कर रहे हैं। सो इट पॉइंट्स टू अमेरिकन हिपोक्रेसी। लेकिन ईरान, देखिए, ये जो मुस्लिम मुल्क है ना, उनकी जबान उनकी छड़ी से लंबी होती है। आपको क्या जरूरत थी? आपने बम अभी तक नहीं बनाया। 30 साल पहले आपने धमकी दे दी कि हम इसराइल को मैप, वी विल वाइप इसराइल ऑफ द वर्ल्ड मैप, ये वो बड़े बड़े बातें आपने करके डरा दिए लोगों को कि अगर इनके पास, मतलब यू केम अक्रॉस लाइक ए क्रेजी पर्सन ना, कि अगर इनके पास न्यूक्लियर वेपन्स आ जाएंगे तो ये यूज कर लेंगे। तो उसका नतीजा है कि दैट दैट दे आर फेसिंग दिस रियलिटी। हाँ, आप पहले हासिल कर लेते फिर बोलते जो बोलना है। सो आई मीन वाइल आई अंडरस्टैंड ईरान पोजीशन, लेकिन आई डोंट थिंक ट्रम्प एक्चुअली वांट्स टू टेस्ट। ट्रम्प वांट्स टू रिन्यू दैट ट्रीटी ऑफ नॉट टेस्टिंग। और शुरू से डोनाल्ड ट्रम्प वाज अगेंस्ट एक्सपेंशन ऑफ न्यूक्लियर वेपन आर्सेनल, वो कम करना ही चाहते हैं। तो ये काफी, मतलब ट्रम्प सपोर्टर्स वगैरह भी थोड़ा सरप्राइज हो गए ये बात सुनकर। ऐसे ही है सर, लेकिन सर अगर मैं ईरान की बात करूं तो मुझे, मे बी आई एम रॉन्ग, लेकिन मुझे बड़ी हैरत होती है कि कई ऐसी कंट्रीज हैं जो अपने तौर पे काफी स्ट्रांग है, लेकिन वो जो अमेरिका है उसके आगे वो थोड़ा सा भीगी बिल्ली का कह लीजिए, उनसे थोड़ा सा वो दब के बात करते हैं। लेकिन ईरान को मैंने ऐसा कभी नहीं देखा। क्या वजह है कि ईरान पे इतनी सैंक्शंस आई, ईरान को इतना कुछ कहा गया, लेकिन ईरान अमेरिका के आगे मुझे झुकता हुआ कभी दिखा नहीं? ऐसी क्या पावर है उनके पास? पावर नहीं है, मतलब ईरान देखिए इज ए वेरी ओल्ड सिविलाइजेशन है वो।
पर्शियन सिविलाइजेशन, ग्रीक के ज़माने से, इट इज़ वेरी ओल्ड, और बहुत ही हार्ड वर्किंग ब्रिलियंट लोग हैं। लेकिन उनका प्रॉब्लम था कि जो इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ 1979 के बाद, तो पहले उन्होंने क्या किया, एक इस्लामिक रेवोल्यूशन एक्सपोर्ट करने की कोशिश की उन्होंने इन द मिडल ईस्ट, और पूरा थर्ड वर्ल्ड में वो फैलाना चाह रहे थे। फिर उसके बाद उन्होंने अपने गोल्स थोड़े कम किए, और फिर मिडिल ईस्ट में वो इस्लामिक रेवोल्यूशन लाना चाह रहे थे, जिसके वजह से इट लेड टू द ईरान इराक वॉर। तो भाई आप अपनी सोसाइटी रिफॉर्म करें ना भाई, क्यों आप दूसरों के पीछे जा रहे हो? सो दिस अननेसेसरीली, ये जो इंपीरियलिस्टिक एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी का, ये जब से ईरान का इस्लामिक रिपब्लिक बनी है, जब से दे बीइंग पेइंग द प्राइस फॉर। सलमान रश्दी पे फतवा दे दिया, उसको मार नहीं सके आप, वो अभी तक चल रहा है 40 साल हो गए हैं फतवा देकर, स्टिल अराउंड। लेकिन 40 साल में आपके ऊपर जो सैंक्शंस लगे हैं, जिसकी वजह से आपकी इकोनॉमी में तरक्की, आपके लोगों को तकलीफ, पीपल हैव सफर्ड एज अ रिजल्ट ऑफ द सैंक्शंस। तो सो ये जो रिजीम्स हैं विच आर नॉट डेमोक्रेटिक, ऑफन ये लोग फॉरेन पॉलिसी का इस्तेमाल करते हैं फॉर डोमेस्टिक लेजिटिमेसी। तो उसमें ये ईरान इस्लाम का झंडा लेके भागे जा रहा है, कभी सलमान रश्दी पे फतवा इशू कर रहा है, कभी इसराइल के खिलाफ बयानात वगैरह, एंड दे हैव बिकम विक्टिम्स ऑफ दैट। आप अपने पब्लिक को खुश करें, आपका काम है टू एजुकेट योर पॉपुलेशन। अगर ईरान रेवोल्यूशन के बाद डोमेस्टिक डेवलपमेंट में फोकस करता विथ ए कम्प्लीटली, जैसा कि कजाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी है, अगर उस तरह की फॉरेन पॉलिसी होती, मतलब वी विल नॉट ऑफेंड एनीबडी, तो ईरान आज एक फुल्ली डेवलप्ड यूरोपियन लेवल की कंट्री होती, स्पेन पोर्चुगल टाइप का, मतलब 15-20 हज़ार पर कैपिटा इनकम रहती, लोग खुश रहते पढ़े लिखे रहते, दे वुड हैव बीन टेक्नोलॉजिकली मोर एडवांस। लेकिन अब वो देखिए, चाइना, ईरान की जो आबादी है वो तकरीबन 80-90 मिलियन है, और उनकी जो पर कैपिटा जीडीपी है वो इतनी लो है, वो 3-4 ट्रिलियन, 400-500 बिलियन डॉलर की इकोनॉमी है। ईरान की पूरी इकोनॉमी अमेरिका के डिफेंस बजट से कम है। फिर ये इतना बोलने की क्या, लाइक व्हाट इज द थिंग? देखो आपके कितनी पिटाई हो गई उनकी, ये मतलब उनके सारे हाथ कट गए, हमास का ये हाल हो गया, हिजबुल्लाह इज फिनिश्ड, हूथीस चुप हो गए हैं, और खुद ईरान के न्यूक्लियर फैसिलिटीज, जब अमेरिका ने अटैक किया था उस दिन, मैं डेट भूल रहा हूँ, ईरान के न्यूक्लियर फैसिलिटीज पे तो 166 प्लेन्स का इस्तेमाल किया था। सो देयर वेर F-35, F-18, F-22 और फिर B-2s का इस्तेमाल किए थे, 12 थे शायद B-2s जो बॉम्ब किए एक्चुअली। एक ईरान का जहाज नहीं उड़ रहा था, ना उन्होंने एक गोली मारी इन डिफेंस। सो दे हैड नो एयर डिफेंस लेफ्ट, वो इसराइल ने तबाह कर दिया था अपने रेड्स में। तो आई डोंट अंडरस्टैंड कि अपनी पब्लिक को खुश करने बड़े बड़े थे। या आपके डिफेंस मिनिस्टर की भी बातें मैं सुन रहा हूँ, अफगानिस्तान के खिलाफ हम ये कर देंगे वो कर देंगे, कुछ नहीं कर सकते आप। वाई आर यू नॉट लाइक, बोलने से क्या, क्या पब्लिक क्या पागल है जो इन बातों पे यकीन करके आपको लाइक सपोर्ट करेगी? सो मतलब आदमी, इट्स लाइक सेइंग कि भाई आपकी जितनी हैसियत है आप उस हैसियत से छलांग मारे, वरना आप गड्ढे में गिरेंगे। And I think Iran has made that mistake. Iran could have become a very powerful country. Iran could have been a more developed country than it already is. उसके आपको पता है, हम हमारी यूनिवर्सिटी ईरान में एक मैथमेटिक्स का एग्जाम होता है हर साल, टेस्ट होता है, कंपटीशन। तो वो जो जो बेस्ट मैथमेटिशियन होता है वो जीतता है ईरान में। हम उसको लेकर आते हैं यहाँ पर, वो हमारे पास वो आके पीएचडी करते हैं, फिर यहाँ ही पर प्रोफेसर, कई ईरानी प्रोफेसर्स कंप्यूटर साइंस में, एडवांस साइंसेस में हमारे पास काम कर रहे हैं, और वो वापस जाने वाले नहीं है। सो दे आर लूजिंग टैलेंट सारी दुनिया में, और पीपल आर आल्सो अनहैप्पी एंड पीपल आर सफरिंग। दवाएं भी, सैंक्शन अब फिर दोबारा लग गए हैं, मतलब फ्रांस, बर्तानिया और जर्मनी की तरफ से भी लग गए हैं, अमेरिका की तरफ से भी लग गए हैं। सो आई डोंट अंडरस्टैंड द लॉजिक कि आपको मिला क्या है पिछले 30 साल में। दे नीड टू डू एन ऑडिट एंड दे हैव टू आस्क कि हमने बड़े बड़े बातें की, हमको मिला क्या है? एंड माय आंसर इज जीरो। देयर बेनिफिट्स आर जीरो। उनके साथ ना उनके दोस्त खड़े रहे, इंडिया से इतनी दोस्ती की, इंडिया वाज नॉट विद देम। इंडिया ने तो
ریزولوشن پہ بھی ووٹ نہیں کیا ایران کے سپورٹ میں جو SCO کا سمٹ ہوا. نہ چائنا نے کچھ کیا نہ رشیا نے کچھ کیا, آپ اکیلے کھڑے رہے, جوتے کھاتے رہے. عجیب بات ہے سر, ان کے لیڈرز جو ہیں, ان کے ایڈوائزرز بھی ہوں گے, کئی لوگ ہوں گے, کیوں یہ غلط فیصلے کرتے ہیں اور اس کے بعد سمجھ میں بھی نہیں آتا ان سے کہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے. لیکن سر اگر غلطی کی بات کی جائے تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے ابھی ڈیفنس منسٹر کی بات کی, خواجہ آصف صاحب کی. پاکستان کہاں غلطی کر رہا ہے افغانستان کے ساتھ؟ ہم انہیں بہت کمزور سمجھ رہے ہیں کیا؟ ایسی بات ہے؟ بھارت کے مقابلے میں ہمیں لگتا ہے جی ان کی تو فوج بھی نہیں ہے, ان کی تو ایئر فورس بھی نہیں ہے, لیکن سر جو مار لگ رہی ہے وہ کہیں زیادہ ہے جو بھارت سے نقصان ہوا. دیکھیے, فرسٹ آف آل اٹ از ناٹ آرمی تو نہیں ہے نا. وہ حجام ہے, بال کاٹتے کرتے وہ ٹیبل کے نیچے سے کلاشنکوف نکالا, وہ جیاری ہو گیا, پھر واپس ڈال دیا, پھر وہ حجام ہو گیا. سو اٹس ناٹ ایزی ٹو فائٹ سچ پیپل نا. دوسری چیز یہ ہے کہ افغانستانیوں نے تو بھائی امریکہ کو ناکو چنے چبا دیے انہوں نے 20 سال تک. مطلب کین یو امیجن, امریکہ کی سب سے لمبی جنگ طالبان کے ساتھ ہوئی وتھ نو ریزلٹ فار ان فیور آف امریکہ. مطلب یہاں لاکھوں لوگ مارے گئے, بہت نقصان ہوا. ملک تو آئی تھنک از کمپلیٹلی انڈر ڈیولپ, 300-400 کچھ پر کیپٹا انکم ہے ان کی. دے ہیو نتھنگ ٹو لوز. آپ کے پاس یو ہیو سم تھنگ ٹو لوز, اسپیشلی ایسے وقت جہاں پاکستان کی ڈپلومیٹک مطلب اسٹیچر بڑھا ہے. آپ نے شاید میرا آرٹیکل پڑھا ہوگا انڈین ایکسپریس میں. یہ سارا کا سارا چیز پارٹ آف اٹ, خاص طور سے جو گلف میں اور US میں جو اٹینشن مل رہا ہے پاکستان کو, بیکاز دے آر ازیومنگ کہ انڈیا کے خلاف پاکستان پرفارم ویری ویل ان آپریشن سندھو. لیکن اگر وہ طالبان کے خلاف اگر کچھ کھا جاتے ہیں ایک آدھ پٹکی, تو وہ پوری ہوا اتر جائے گی. دل سے ارے یار دے کانٹ ایون ہینڈل طالبان, واٹ کین دے پروٹیکٹ اس فرام اسرائیل, یہی سوچیں گے نا سعودی. سو I think that India is going to have trouble, Pakistan is going to have trouble dealing with Afghanistan. اور یہ آپ کے خود کے پالے ہوئے لوگ ہیں. آپ کے عمران خان نے چھوڑے تھے سارے TPP کو وغیرہ, they were in jail, right? And I don't understand کہ ان کو چاہیے کیا, like کیا. دیکھیے, میں امریکہ میں رہتا ہوں, میرے پہ کوئی ریلیجیس ڈیمانڈس نہیں ہیں, اور میں پریکٹسنگ مسلمان ہوں. میں کبھی شراب نہیں پیتا, میں کیونکہ آئی بلیو ان اٹ نا. تو میں نماز بھی پڑھتا ہوں, جمعہ کو نماز مسجد میں جاتا ہوں, خطبے بھی دیتا ہوں, نماز پڑھاتا بھی ہوں. آئی ڈو دس آل ولنگلی. مجھے کیا ضرورت تھوڑی ہے کسی لا کی, شریعت نافذ ہو, یہ وہ زبردستی مارو کوڑے اس کو اگر وہ نماز نہیں پڑھتا, روزے نہیں رکھتا. وہ کیا ضرورت ہے اس اسلام کی؟ تو وہ لائک واٹ ڈو دے وانٹ, لائک کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ان کو مار مار کے نماز پڑھائیں, یہ کانسٹیٹیوشن میں چاہیے ان کو. سو اٹ از اے یوز لیس اسٹرگل دیٹ دے آر ٹرائنگ ٹو اچیو. اگر آپ کو اتنا ہی ہے تو تبلیغ کریں, تبلیغی جماعت کی طرح نکل جائیں سڑک پہ, لوگوں سے کہیے بھائی نماز پڑھو, روزے رکھو, اینڈ سی کہ لوگ اچھے مسلمان بنتے ہیں یا نہیں. الٹ کے بجائے آپ ٹیررزم کر رہے ہیں, اس کے علاوہ جنگ کر رہے ہیں, سول وار. آئی مین اگر قرآن کی جو سورۃ المائدہ کی 33rd آیت ہے 533, وہ مطلب ٹیررسٹ کے خلاف ہے, ان کو تو کروسیفائی کرنے کا حکم ہے آپ کو, they should be crucified, 533 کہتی ہے. تو یہ فتنہ کر رہے ہیں. قرآن میں لفظ فتنہ استعمال کیا گیا, اس لیے بھی آپ کی شاید آفیشیل پالیسیز میں بھی لفظ فتنہ استعمال کر رہے ہیں ان کے لیے. تو I think they are going to achieve nothing. جو ہے تو ٹھیک ٹھاک چیزیں بنی ہوئی ہیں تھوڑی بہت, وہ بھی تباہ ہو جائیں گی اگر جنگ چلی. اور جو ویسٹرن آپ کے پروونسز ہے, فاٹا وغیرہ, وہاں پہ تو جینا بھی مشکل ہو جائے گا. پہلے اٹ از, دیکھیے پاکستان سب سہارن افریقہ سے بھی زیادہ غریب ہو چکا ہے. پر کیپٹا 1500 کے قریب ہے آپ کی. اٹ از ریئلی ویری پور. جہاں دوسرے سنگاپور کو دیکھیں آپ, $1.5 lakh, اور آپ دیکھیں $1,500, کتنا ہزاروں کا فرق ہو گیا ہے نا دوسرے ملکوں میں. when you can be aspiring to do these things, کوئی لاجک سمجھ میں نہیں آتی, کوئی ریزن سمجھ میں نہیں آتا. لفظ حکمت عملی اتنا زبردست لفظ ہے اردو میں, نہ حکمت نظر آتی ہے نہ کچھ یوزفل عمل نظر آتا ہے. پھر باتیں یہ بڑے بڑے کرتے ہیں اسلام کی, اور خاص طور سے آدھا پاپولیشن افغانستان کو لے لیں آپ, عورتوں پہ جو ظلم ہو رہا ہے, میرے خیال سے ایک بدوا ہے ٹو بی بورن ایز اے وومن ان افغانستان ٹوڈے.
بالکل ऐसे ही है सर, और अनफॉर्चुनेटली कोई बड़ी कंट्री भी इस बारे में बात नहीं करती है, और ना ही इनको अफगानिस्तान के लोगों को रोकने की कोशिश की जा रही है। ना तो वहाँ अफगानिस्तान में, और ना ही शायद बलूचिस्तान में जो कुछ चल रहा है उसके ऊपर भी कोई बात नहीं की जाती, क्योंकि मुझे बहुत अफसोस होता है देखकर। लेकिन सर, अगर अगर हम बात करें एक बार फिर डोनाल्ड ट्रम्प की, हम पाकिस्तानी, एज अ पाकिस्तानी मैं पूछ रही हूँ कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, या पाकिस्तान की जो स्टेट है, वो कितने दिन फेवरेट रहने वाली है? क्योंकि ट्रम्प का तो कुछ पता नहीं सर, 2 मिनट के बाद उनका कुछ और मूड हो जाता है। तो फिलहाल तो हम बड़े लाडले हैं, लेकिन कितने दिन रहने वाला है? भाई पाकिस्तान की यूटिलिटी पे चल रहा है ना, मतलब पाकिस्तान इज बीइंग यूजफुल टू अमेरिका इस वक्त। ये नहीं कि जैसा कि बाज लोग अमेरिका उनके लिए यूजफुल भी नहीं है, तो अमेरिका के जो एग्जाम्पल है उससे लोग रुजू होते हैं अमेरिका की तरफ। दे वांट टू बिकम लाइक अमेरिका। सारे लोग अमेरिका की तरह कपड़े पहनते हैं, बात करते हैं, जीना चाहते हैं उनकी तरह। ऐसा कुछ भी नहीं है अबाउट पाकिस्तान, राइट? लाइक अमेरिकन डोंट वांट टू बिकम लाइक पाकिस्तान। तो पाकिस्तान हैज प्रोवाइडेड सम यूटिलिटी। एक तो इंडिया को ट्रोल करने के लिए बड़ा यूजफुल बन गया है ट्रम्प के लिए, इज कॉन्स्टेंटली ट्रोलिंग हम्म। मोदी एंड इंडिया। लेकिन मुझे लगता है कि देर आर सम बेनिफिट्स जो ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन इज सीइंग, और उसका वो फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। और मेरे ख्याल से अल्टीमेटली पाकिस्तान विल बी employed to do something in Afghanistan or Iran, in region में। Basically, America is outsourcing its regional policy इनको। और मुझे लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप नाउ डज नॉट फुली ट्रस्ट इसराइल ऑन द ईरान इशू। तो उनको जो आसिम मुनीर के साथ जो पहली मीटिंग हुई थी, इसमें आसिम मुनीर ने उनको एडवाइस किया था कि आप ईरान में रिजीम चेंज परस्यू ना करें। तो उस पे जो डिस्कशंस हुए, आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप को शायद नई इंफॉर्मेशन मिली या एक नया तरीका मिला टू थिंक ऑफ ईरान, एंड आई थिंक ही इज इम्प्रेस्ड विद दैट कि देयर इज अनदर वे टू डील विद ईरान, दैट इज थ्रू इस्लामाबाद। तो क्योंकि तेहरान हैज बिकम अ प्रॉब्लम ना इनके लिए, मतलब वो सुइसाइड मुल्क बन गया है वो सो दे आर थिंकिंग के ओके वी कैन गो टू तेहरान and we can go through Islamabad. So I think there is some utility जो उनको अभी नजर आ रही, जो अभी it is not very apparent because of पाकिस्तान ने कुछ किया नहीं। आपने देखा कि गाजा के कॉन्फ्रेंस के बाद कुछ अजीब सी बयान भी आ गए थे आपके डिफेंस हम्म। मिनिस्टर साहब भी, यू नो। आई थिंक दे नीड टू हैव ए मीटिंग, सुबह कर लिया करें जूम पे 1 घंटा सब, ताकि एवरीबडी इज ऑन द सेम पेज बिफोर दे ओपन टू द प्रेस। पर लेकिन अक्सर होता है, कोई एक कुछ और बात कर रहा होता है और एक कुछ और बात कर रहा होता जी हाँ। तो बट आई थिंक के वी विल सी कि क्या पाकिस्तान ग्राउंड ट्रूप्स प्रोवाइड करता है गाजा के लिए। दैट विल बी वन इंडिकेटर के कितना करीब आ रहा है पाकिस्तान। बट अदर देन दैट आई सी नो रीजन। बाद लोग जैसा कि इंडिया में जो प्रवीण सोहानी साहब है, वो कह रहे हैं कि दे वर वेरी इम्प्रेस्ड बाय पाकिस्तान एयरफोर्स स्ट्रैटेजी इंडिया के खिलाफ। एंड I don't know about that, but he thinks कि Washington was very impressed कि पाकिस्तान की वो कह रहे हैं कि मल्टी डोमेन, अलग अलग डोमेन्स के अक्रॉस जो पाकिस्तान was able to coordinate its defenses, वो उससे काफ़ी इम्प्रेस हो गया है पेंटागन। देखिए आपके ताल्लुकात डिफेंस डिपार्टमेंट से तो हमेशा से अच्छे थे, राइट? तो पाकिस्तान में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो अमेरिका के लिए राज है। So in Pakistani military is transparent to American military. So I'm not very sure कि किस हद तक they are very impressed with the with Pakistani performance. But गल्फ वगैरह में वो जो इज्जत बढ़ी है, इसके वजह से पाकिस्तान could lose that in Afghanistan. है। ऐसा तो है सर, लेकिन वही वाली बात है कि मैं या कई लोग ये बात करते हैं कि ऐसा ना हो कि कल को जब अमेरिका को नहीं पाकिस्तान की जरूरत रहेगी, तो कहीं हमें बहुत मुश्किल वक्त ना देखना पड़े। क्या क्योंकि मुश्किल? अफगानिस्तान के टाइम पर भी सर हमने मदद तो की थी ना अपने यहाँ से, जो ड्रोन ले जाने के लिए जगह दी थी। उसके बाद जब अमेरिका निकल गया, तो इस वक्त भुगत तो पाकिस्तान रहा है, जो हथियार वो छोड़ के गए देखिए अफगानिस्तान में। पाकिस्तान also supported the Taliban, which they should not have done.
Pakistan ne continue to support the Taliban while also so Pakistan was batting on both sides na during that entire thing. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ مطلب اس زمانے میں I was quite involved with the US government. میں testify بھی کر رہا تھا سینٹس میں. I was also reviewing some of the policies. اور جو چیزیں میں دیکھ رہا تھا US گورنمنٹ کو پتا تھا کہ پاکستان was also supporting the Taliban, لیکن ان کو جو ضرورت تھی they were ignoring that. And I think that was a mistake by the US. They should have وہیں پر they should have put a break and said کہ اگر طالبان کے ساتھ اگر آپ ہیں then you are not with us. لیکن ان کو آلٹرنیٹیو ٹرانسپورٹیشن, آپ کو یاد ہے عمران خان نے دھمکی دی تھی کہ ہم ٹرانسپورٹیشن روک دیں گے کیونکہ کراچی پورٹ کے تھرو سپلائیز جا رہے تھے نا افغانستان کے all the way. So I think کہ Pakistan made a big mistake by supporting the Taliban, and then also Imran Khan made a big mistake by supporting TTP. اور یہ these forces have come back to haunt them. اور some mismanagement ہوا ہے نا بھائی. آپ کو یاد ہے پاکستان کے جو ISI کے جنرل صاحب تھے, وہ بڑی فوٹوگرافس نہیں آئی تھی 21 اگست کے بعد جو پاکستان کے جنرلز نے جا کے طالبان سے ملاقات کی تھی کابل میں, تو I mean they were taking a victory lap لے رہے تھے نا. تو پھر کیا ہوا اس کے بعد, like why did things go sour, so اگر آپ افغان سے بات کرتے ہیں تو افغانستان کہتے ہیں کہ پاکستان میکس ٹو مینی ڈیمانڈز جو ان کے اوپر ہے. اور بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ the Taliban is not in a position to say no to TTP. وہ یہ ڈر رہے ہیں کہ یہ TTP, ISI, القاعدہ سب مل کے ان کے نہ خلاف ہو جائے. So they said ہم کو تنگ کرنے کے بجائے آپ پاکستان کو تنگ کر لیں. That is the position that the Taliban. دوسری چیز یہ آپ کے پاس کوئی انسینٹیو بھی نہیں رہا نا. مطلب آپ بھگا رہے ہیں ریفیوجیز کو اتنے سالوں کے بعد. وہ بھی لوگ جو خود پاکستان میں پیدا ہوئے, جو کبھی افغانستان میں نہیں رہے, ان کو بھی بھگا رہے ہیں. So there is an inhumanitarian aspect to the policy پاکستان کی. اور جو انسرجنسی ہے آپ کے پاس, یعنی جو پاکستانیز جو انوالوڈ ہیں اس میں TTP میں, ان کے لیے there is no alternative pathway. اور آپ نے دیکھا کہ کوئی ڈسکشن کبھی نہیں ہوتا کہ ان کے پاس پیسے کہاں سے آتے ہیں TTP کے پاس. Who is funding TTP? مطلب کہاں سے آ رہے ہیں؟ کیا طالبان کے پاس پیسے ہیں جو ان کو اسپیئر کر رہی ہے؟ Obviously not. So where is TTP's money coming from? It's coming from inside Pakistan, and they have to put an end to that also. کہ وہ آپ پاکستان تو بھارت کا نام لگا دیتا ہے نا. پاکستان تو کہتے ہیں بھارت فنڈ کر رہا ہے. تو پروف کریں نا, جا کے انٹرنیشنل فورم میں جا کے FATF میں لگائیں, ایویڈنس بتائیں. تو FATF انڈیا پروف نہیں ہے ان کے پاس, صرف الزام لگا. ہاں, بیکاز انڈیا از ویری سینسیٹیو ٹو دیٹ نا, کہ اگر انڈیا کے خلاف اگر آپ کو ایک بھی ڈاکیومنٹ مل جاتا ہے ایسا, you can make India will immediately backtrack on that. So that they have to prove کہ بھئی یہ TTP کے پاس ریسورسز کہاں سے آ رہے ہیں. ہتھیار تو خیر امریکہ چھوڑ کے گیا ہے, which ابھی افغانستان is beginning to use them now, but it is a problem for Pakistan. اور آپ کے پاس دیکھیے, آپ کی لیڈرشپ چمچہ گیری میں تو کافی ماہر ہے, لیکن لیڈرشپ میں they are not very good. Like for example شہباز شریف SCO میں کھڑے رہ کر he cannot motivate Russia, China, India and others to do something about Afghanistan. کیونکہ افغانستان is a problem for all of these people, right? اور خود اپنے لیے بھی وہ problem ہے. So مطلب it is a very difficult problem. I can't think of any solution. مطلب یہ لوگ جو negotiations میں ہیں TTP کے ساتھ, جو باتیں ہیں, جو مجھے نظر آتا ہے کہ آپ کے پاس جو کوائن جو کہتے ہیں کاؤنٹر انسرجنسی, اس میں ایک بہت بڑا حصہ ڈیولپمنٹ ہوتا ہے. تو آپ خالی فورس یوز کر رہے ہیں, ڈیولپمنٹ کی کیا اسٹریٹجیز ہیں, کیا کر رہے ہیں آپ, مطلب واٹ آر دا فنڈامنٹل. دیکھیے تبدیلی جبھی چاہتے ہیں لوگ جب دے آر انہیپی نا. تو واٹ از اٹ دیٹ از میکنگ پیپل ان بلوچستان اینڈ خیبر پختونخوا سو انہیپی؟ وہ آپ نیڈ ٹو بی ایڈریسڈ. اور وہ کانورسیشن میں دیکھتا ہی نہیں. مطلب نہ مجھ سے کوئی پوچھتے ہیں ان چیزوں کے لیے, نہ میں آپ کے دوسرے چینلز وغیرہ پہ یا اخبارات میں دیکھتا ہوں. دیر از نو ڈسکشن
اور وائی از دیر این انسرجنسی ایکسپٹ ٹو سے کہ انڈیا کر رہا ہے، انڈیا کر رہا ہے. دیکھیں نہیں نہیں سر، اس سے کچھ نہیں ہوگا نہیں جی. ہوگا. جی ہاں، اگر ہے تو انڈیا بھڑکا سکتا ہے نا. اگر آگ ہے تو آگ میں تیل ڈال سکتے ہیں، لیکن اگر آگ نہیں ہے تو پھر کیا کریں گے؟ تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ آگ کیوں لگی ہوئی ہے؟ اینڈ دیٹ از ناٹ ہیپننگ آئی تھنک ان پاکستان. اور آپ کے پاس اتنے زیادہ تھنک ٹینکس بھی نہیں ہے دیکھا میں کہ جو انڈیپینڈنٹلی ریسرچ کر سکیں جا کر یا پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ. میں پشاور یونیورسٹی کے ایک دو پروفیسر سے ملاقات تھی میری، they have done work on it، لیکن they are more interested in getting grants from World Bank یہ وہ مطلب then solving the problem. فوکس یہی رہتا ہے ان کا انفارچونیٹلی، کام کرنے کے بجائے کہ کہیں سے ان کو پیسہ مل جائے، کہیں سے فنڈ ہو جائے، بس. میں نے بھی یہاں پر کچھ خاص کام ہوتے نہیں دیکھا. فنڈنگ آ رہی تو کام تو کرے نا. تو اور بھی فنڈنگ آئے گی نا. if they are successful can't they understand کہ اگر آپ نے کوئی فنڈنگ ملی ہے and you are doing a project successful project بتائیں آپ اس کے وجہ سے، تو more funding will come from these institutions. لیکن مطلب آپ it's like saying کہ ایک ہی انڈا دیتی مرغی کو کھا گیا آپ نے، تو پھر دوسرے انڈے نہیں آ رہے نا. ایسے ہی سر کچھ سیریسلی کام نہیں ہو رہا، اور اگر ہو رہا ہوتا تو ڈیفینیٹلی ہمیں پتہ لگتا، کہیں سے نظر آتا، لیکن ایسا ہوتا وہ دکھائی نہیں دے رہا. اور بہت شکریہ سر کہ آپ نے آج جوائن کیا. تھینک یو تھینک یو ویری سو مچ. مچ. تھینک یو. تھینک یو.